अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किसी भी बहरान के अंदर किसी भी हुकूमत का रद्द-ए-अमल यकीनन बेहतर हो सकता है और अपोजिशन कभी भी हुकूमत के रद्द-ए-अमल से मुतमईन नहीं होती, लेकिन जिस किस्म के बहरान से पाकिस्तान इस वक्त दो चार है, क्या इस हुकूमत ने उसी किस्म का रद्द-ए-अमल दिया जिस किस्म की लोगों को तवक्कुआत थी या जिस किस्म की वक्त की जरूरत थी? आज का प्रोग्राम हमने इस हवाले से तरतीब दिया है। हमारे पास इस वक्त स्टूडियो में यहाँ पर इस्लामाबाद में मौजूद है सेनेटर अब्दुल रहीम खान मंदोखेल साहब, जो सीनियर डिप्टी चेयरमैन है पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के। हम आपको बहुत मशकूर है कि आपने हमें ज्वाइन किया। उनके बराबर में नूर आलम खान साहब, जो पाकिस्तान पीस पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की नुमाइंदगी कर रहे हैं बहसीयत MMA, और पार्टी के पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं वो कॉमर्स एज वेल। आलम खान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लाहौर से आई एम होपिंग सेनेटर कामल अली आगा साहब हमें ज्वाइन करेंगे, जो अपोजिशन लीडर हैं सेनेट के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे-ए-आज़म के। मैं पहले मंदोखेल साहब आपसे मुख्तसरन ये जानना चाहूंगा, अगर आपको दो लफ्जों में हुकूमत के रद्द-ए-अमल के ऊपर कोई बयान देना हो, ये तमाम जो सूरत हाल बनी, तो आप क्या कहेंगे कि आप इनको 30 नंबर देंगे 100 में से, 50 नंबर देंगे, 80 नंबर देंगे, क्या ग्रेड करेंगे? अच्छा रहा रिस्पॉन्स या नहीं रहा? ये नंबर का मसला तो आपने डाल दिया, ये तो जरा मुश्किल है बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मौजूदा सूरत हाल में हमें यहाँ बुलाया और हमारी गुजारिशात इस हवाले से मौजूदा सूरत हाल के बारे में सुनेंगे। तो उसके बारे में मैं तो ये कहूँगा कि यानी जो कुछ है पास मार्क लिए, पासिंग मार्क्स लिए। असल चीज ये है कि जो मसला दरपेश है उस मसले को डील करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे अंदाज में ऐसे इक़दामात किए, ऐसे स्टेप्स उठाए कि उसमें मजमूई तौर पे मुल्क के अवाम के और पार्टियों के सियासी क़ियादत के उनका वो हासिल हुआ एतमाद, और साथ ही बुर्दबारी और तहम्मुल का इजहार किया। यानी हालात ऐसे हैं कि इश्तियाल अंगेज हैं, ऐसे हालात हैं कि उसको अगर ज़रा इंतहा पसंदी उसमें हो तो बड़े नुकसान हो सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने बड़े अच्छे तरीके से तदब्बुर से काम लिया है। आपने पास कर दिया। आई एम श्योर कामरान साहब आप इस डिग्री से खुश तो होंगे, लेकिन फिर ये परसेप्शन क्यों है कि हुकूमत इस तमाम बहरान में डोलती हुई नजर आई है, यानी उनके कदम उस तरह जमे हुए नजर नहीं आए जिस तरह के लोगों को शायद तवक्को थी? ये परसेप्शन आप भी इससे वाकिफ होंगे, ये कहाँ से आ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलत साहब, सबसे पहले मैं पाकिस्तान के अवाम को क्योंकि आज जो करारदाद पास हुई, उन्होंने सब पार्टीज ने एक यकजा होकर यानी इंडिया को और सारी दुनिया को जो पैगाम दिया है कि हम सब डेमोक्रेटिक फोर्सेस इकट्ठे हैं और हम अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी जारियत को, चाहे वो किसी भी मुल्क से हो, उसको हम अल्लाह के फजल से अपने पाकिस्तान की टेरिटरी को और पाकिस्तान को डिफेंड कर सकते हैं। दूसरी, जहां तक आपने कहा सर के जरा प्लीज आप ये परसेप्शन ये क्यों है हुकूमत के कदम जो है वो मेरे ख्याल में अप्रिशिएट करना चाहिए प्रेसिडेंट जरदारी साहब को और प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी और बल्कि सारी गवर्नमेंट क्या अपोजिशन को भी, कि जिस तरीके से हमने हैंडल किया। देखिए, इंडिया फ्रंट फुट पे आना चाहता था, लेकिन इस गवर्नमेंट की जो स्ट्रेटेजी रही और उन्होंने बताया उस तरीके से हमने इंडिया को पीछे धकेल दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे साथ खाली पाकिस्तान क्या यानी इंटरनेशनली भी हमारे साथ लोगों की सिंपैथी है और वो कहते हैं कि हाँ बिल्कुल पाकिस्तान की गवर्नमेंट या पाकिस्तान की कोई इंस्टीट्यूशन, चाहे वो ISI हो, चाहे आर्मी हो, चाहे और कुछ हो, ये चीजें इन्वॉल्व नहीं होती। हाँ, ये देखें जो बंदे भी इन्होंने कहा दोज पीपल आर नॉट पाकिस्तानीज, वो पाकिस्तानी है नहीं। तो अभी वैसे ये टोपी ड्रामा जो ये कर रहे थे तो वो अल्हम्दुलिल्लाह खत्म हो गया। टोपी ड्रामा अल्हम्दुलिल्लाह खत्म हो गया। आपने पासिंग मार्क्स दिए, उसके बाद कामरान साहब की आपने आपने इनका असेसमेंट सुना,
تو ہم یہ کیا سمجھیں کہ پاکستان اس وقت ایک انتہائی اچھی پوزیشن میں ہے؟ جن مسائل کا سامنا تھا چند دن پہلے وہ آج کی ریزولوشن کے بعد وہ تمام کے تمام ختم ہو گئے ہیں یا ابھی چیلنجز باقی ہیں؟ نہیں، ایسے تو میں نے تو صرف ابتدائی دنوں کے حوالے سے بات کی، یعنی کہ گورنمنٹ نے بہت اچھے طریقے سے ڈیل کیا، اور بلکہ ایک ایسا سٹیج بھی آیا کہ تقریباً یعنی ایک بات ہو گئی کہ گورنمنٹ اس میں انوالو نہیں ہے. یہ بذات خود ایک مثبت پوائنٹ، لیکن جس حد تک مسئلہ ہے تو مسئلہ تو ابھی تک ہے. مسئلہ تو ہے، یعنی ایک بمبئی میں انڈیا میں ٹیررسٹ ایکٹ ہوا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یعنی مجموعی طور پہ کیسے اطمینان دلایا جائے گا انڈیا کو کہ یعنی مطلب اس مسئلے کے بارے میں دونوں فریق کو اطمینان بخش حل ان کے لیے، یہ اہم مسئلہ ہے. انڈیا کو اطمینان دلانا کیوں ضروری ہے؟ یہ ہماری ذمہ داری تو نہیں ہے؟ ابھی کہا گیا کہ جی ہم نے تو اپنا کام کر دیا. نہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ سچ بات یہ ہے کہ اب ہم خود، ہمارا ملک جو ہے، ہم یعنی ٹیررزم ہے حتیٰ کہ ہم پہ مسلط. اب ایسے حالات میں کوئی بھی جب ایسا واقعہ اس کے ساتھ پڑوسی کے ساتھ ہو تو سب سے پہلے انگلی ہماری طرف اٹھتی. اصل چیز یہ ہے ہم اپنے طور پہ یہ ٹیررزم وجود رکھتا ہے، اور اس کے بارے میں ہم نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں فیصلہ کیا کہ ہم نے ٹیررزم کا خاتمہ کرنا، یعنی ٹیررسٹ ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یعنی وہ اطمینان ہند کو ہو کہ یعنی یہ یہاں کے نہیں ہیں ٹیررسٹ. اس وقت تک وہ جو ہے وہ مطمئن نہیں ہو سکے. مجھے کامل علی آواز صاحب لاہور میں آگے میں ذرا ان سے بھی بات کرتا ہوں. کامل صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ آپ کا. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے عبدالرحیم خان مندوخیل صاحب اور نور عالم صاحب بھی بات کر رہے ہیں. میں جاننا چاہتا تھا، میں آپ کی تقریر بھی فالو کر رہا تھا جو کل آپ نے سینٹ میں کی. آپ کو زیادہ مطمئن نہیں ہے حکومت کے رد عمل سے، حالانکہ مندوخیل صاحب نے تو پاسنگ مارکس دے دیے ہیں، اور اب تصور یہ بھی بنتا جا رہا ہے کہ حکومت نے کوئی اتنا برا بھی ہینڈل نہیں کیا جتنا کہ اپوزیشن کی طرف سے شور شرابہ ہے. آپ کی حکومت کی یہ جو بمبے دہشت گردی کے بعد جو ہینڈلنگ ہے اس کے بعد سب سے بڑا اعتراض کیا ہے؟ طلعت حسین، دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ابتدا سے ہی جو معاملات ہیں وہ اس طرح سے ہیں کہ حکومت کی نیت پہ شک ہو رہا ہے، اور اب تو یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ جو ریزولوشن سیکیورٹی کونسل میں منظور ہوا اس کے شواہد سامنے آ چکے ہیں، جس سے ثابت ہوا کہ حکومت نے خود وہ ریزولوشن جو ہے وہ اپنے خلاف، پاکستان کے خلاف، جماعت الدعوہ کے خلاف وہ منظور کروایا. چائنا کو انہوں نے خود منع کیا کہ آپ نے اس ریزولوشن پہ اعتراض نہیں کرنا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ شبہ ظاہر کر رہی ہیں، اور ان کا جو پاس ٹریک ہے وہ بھی بڑا عجیب سا ہے. جب راجیو گاندھی پاکستان تشریف لائے تھے تو آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کشمیر روڈ کا بورڈ بھی جو ہے وہ بھی اتروا دیا تھا. تو یہ رویے جو اس حکومت کے ہیں، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے، وہ ان کا پرانا ٹریک جو ہے وہ سارے کا سارا مشکوک ہے، جس کی وجہ سے اب یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ انہوں نے جو یہ پاکستان کے اندر سٹرائک کرنے کا بھی کوئی عندیہ ہندوستان کو دیا ہے. آج یہ صفائیاں پیش کر رہے ہیں. تو کس چیز کی صفائی ہے یہ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اگر سب سے پہلے تو قرارداد، یہ ریزولوشن والا مسئلہ لیں، اس کے اندر اگر یہ کلیئر تھے تو کیا مجھے بتائیں، آپ بتائیں کہ 67 سال پرانا ایک ریزولوشن، بلکہ 2 ریزولوشن سیکیورٹی کونسل کے کشمیر کے معاملے میں، جہاں وہ خود بھارت سیکیورٹی کونسل میں گیا، UN میں گیا، اور وہاں سے